अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खुश हो? राजधानी की कहानी पार्क रोड का हाल अगला। सब तो पहले तो पार्क रोड के उत्ते अपडेट तो देवां। डुअल कैरेज वे पार्क रोड ते जो ही तुसा कौमी इदारा सेहत टपसो अगो खब्बे हाथ तो नज़र आवे सी कमती का दरख्त शरख्त कट्टिया ने तो उनका हाल अगला तक मैं दिता। रोड का काम जड़ा है रात नहीं जोर शोर नाल जारी है। ये साई स्क्रीन दे जिहदे विच उस खब्बे हाथ देता सावा कपड़ा लगा पे ते पिछों बड़े बड़े पाइप ते मिट्टी दे डंपर पर सटींदन ते ये सामने नर्सरी आ गई है। ये सावा कपड़ा अगों लगा पे सारा ये सीढ़ी दी नर्सरी है। आख्या ये वेंदा पे कि इत्थां भी मिट्टी शिट्टी सट्टी पी साइड देते इत्थों भी कोई दरख्त शरख्त पट्टी जाने की नौबत आ सकती है। ये जनाब अपडेट कौमी इदारा सेहत की रस्ते की। बाकी इस्लामाबाद के विच मौसम जड़ा है खुश्क सर्दी का दौर दौरा है जारी और सारी है। तो एक अहम खबर जी देनी है वो ये है कि PTA ने बल्कि मुख्तलिफ जड़ियाँ इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनीज हैं उन्होंने कोई ईमेल कर दी थी अपने क्लाइंट्स को सारिफीन को कि जनाब कोई इंटरनेट केबल का फॉल्ट है आज यानी खमीस के दी 2 बजे के रात को 10 बजे तक इंटरनेट की जी फराहमी है वो तातुल आ सकते। इन वास्ते असा मादरत खा है। ये ईमेल उन्होंने पूरी पहले की थी तो अज फजर नाल एक पल ईमेल आ गई है। कल PTA 9 घंटे पहले PTA ने ईमेल की थी कि ये समय कोई सूरत हाल कह नहीं, लेकिन उनके बावजूद जोड़े मुख्तलिफ कौमी इदारे हैं खास तौर पर नादरा ने भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के उत्ते ऐलान ला दिता कि अज जड़ा है पाकिस्तान समेत दुनिया भर के जो इंटरनेट सर्विसिज दे विच तातुल है उनकी वजह तो मुख्तलिफ जो नादरा दा सर्विसिज सर्वर हैं वो भी डाउन राउन का इम्कान है। तो ये गल जड़ा है तातुल पैदा थी सके मुख्तलिफ सर्विसिज जो वो मुयसर कोई ना हो सन तो वो सारिफीन के कोलों माजरत खा है। नादरा ने भी ये बयान चेप किया। वल मुख्तलिफ जो इंटरनेट सर्विसिज मुहैया करने वाली कंपनियां उन्होंने अज सवेर दोबारा ईमेल की थी कि जी पहले इतला आई वो दुरुस्त कोई ना आई, लिहाजा अज इंटरनेट के कई किस्म का कोई खलल ना आ सी तो इंटरनेट जड़ा है बदस्तूर लोगों फराहम की गई सी। ये एक कंट्रोवर्सी कलो की आई पी। वैसे भी अजकल जो हालात चलते पे खास तौर पर ईरान के उनके तनाजुर के गल ही थी पैन कि शायद ईरान के पिछले कोई 2-3 दिन तो आदन इंटरनेट सर्विस भी बंद है तो मोबाइल फोन सर्विस भी मुअत्तल है। तो उत्थां जड़ा है एलोन मस्क ने स्टारलिंक के जरिए इंटरनेट मुफ्त मुहैया कर दी है। ईरानी शहरियाँ किते जड़े एहतजाज करने पैन मौजूदा हुकूमत के खिलाफ। पहले ये मुजाहरे शुरू थे हैं महंग की वजह तो जो ताजर तबका है उतों का वो मुख्तलिफ मार्केटों के एहतजाज करना पिया। वल ये एहतजाज गली महल्ले पहुँच गए। BBC की खबर यही करो कि 2,500 बंदा जड़ा है हलाक थी चुके। तो हुकूमत की तरफों ईरानी हुकूमत की तरफों ईरानी जी चीफ जस्टिस उन्होंने ब्यान भी कल मीडिया ने चलाए कि जी सख्त सजाएं देवन शुरू कर दित्तियां गए ईरान दे विच वो लोग जड़े फसाद दे विच मुलव्वस हैं उन्हों की पकड़ दकड़ तो उन्होंने वास्ते सजाएं जड़ा हैं वो फौरी शुरू किया गया। ये सूरत हाल ईरान चलती पी है। इंटरनेट का मामला भी आ तो बाकी पाकिस्तान के सूरत हाल तुम्हारे सामने अज कौमी असैंबली का इजलास जारी है। उत्थां अपोजिशन लीडर के तकर्रुर का मामला जड़ा है अजकल घेरे बहस है। महमूद खान अचकजई दे बतौर अपोजिशन लीडर तकर्री का जड़ा मामला है उहदे बारे ये आख्या वैंदा पे कि 1 जून तक शायद
ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਵੇ ਸੀ, ਲੇਕਿन ਇਸ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੀ ਖਬਰ ਵੀ ਆਈ ਹੈ, ਬਲਕਿ PTI ਦੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਇਹ ਨਾ ਥੀ ਸਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ PTI ਦੇ ਬਾਨੀ ਰੁਕਨ اکبر ایس بابر صاحب انہوں نے PTI کے خلاف پہلے فارن فنڈنگ کیس بھی کیتا ہوئے الیکشن کمیشن دے وچ وہ چلتا پیا. انہیں آخیا جی اگر محمود خان اچک زئی کو اپوزیشن لیڈر مقرر کیتا گیا تو وہ عدالت گئے سن, وہ عدالت بن کے پٹیشن کرے سن تو انہوں دی تقرری کو رکوے سن. وجہ انہوں کہ یہ ہے کہ عوام نے ووٹ پاکستان تحریک انصاف کو دیتے, تو پاکستان تحریک انصاف دے اپنے اراکین اسمبلی موجود ہیں ایوان دے وچ, ان دے باوجود بی پارٹی دا بندہ کیویں اپوزیشن لیڈر دے طور دے اوتے آ سکتے. یہ آئین دی خلاف ورزی ہے. آئین جڑا ہے اپوزیشن دا جڑا اختیار ہے وہ دوجے نمبر تے نشستاں رکھنے لئی جماعت کو دیندے, تے پشتونخوا ملی عوامی پارٹی دی تچھڑی ایک آدھ نشست ہے تو ایک آدھ نشست والا بندہ اپوزیشن لیڈر کی میں بن سکتے. یہ جناب معاملہ عدالت جی بن سکتے. باقی اسلام آباد دے بلدیاتی انتخابات جڑے ہیں وہ ایک باری بل موخر تیجی دفعہ 3 دفعہ پہلے موخر تھی چکے ہوں چوتھی دفعہ 2022 پہلے اناؤنس تھے 2024 2026 دے وچ ہوں جڑا ہے 15 فروری کو تھی انہیں ول آرڈیننس آ گئے. وہ آرڈیننس کے تحت ہلکا بندے نویں سروں ولا تھے انہیں ہوں جڑا ہے ایک باری ول آخیا ہے بنا پہ کہ یہ انتخابات جڑے ہیں یہ ملتوی تھی ویسن. یہ گالوں جماعت اسلامی نے باقاعدہ ایک پٹیشن دائر کر دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ دے وچ کہ یہ جڑا آرڈیننس ہے یہ غیر آئینی تو غیر قانونی ہے. اسلام آباد دے جڑے بلدیاتی انتخابات وہ ملتوی نہیں تھی ہونا چاہیے. کئی صورت دے وچ دیکھو کڈا فکس تھی ہے, اہم پٹیشن ہے. تے اج جمعرات بھی ہے, اج اڈیالہ جیل دے وچ میل ملاقات دا ریبھار بھی ہے. عمومی طور دے وزیر اعلیٰ پختونخوا جڑے ہیں وہ جدہ بھی میل ملاقات واسطے آندن وہ جمعرات کو ہی آندن. اج وہ آندن نہیں آندے. خبر یہ بھی ہے کہ شاید وہ ایک دن واسطے کراچی ویندے پر شاید اڈیالہ نام. ویسے بھی تو میں کل خبر دیتی دسیا کہ شاید خان صاحب نال فی الحال ملاقات دا کوئی امکان کہ نہیں جب تک 8 فروری دی کال ہے ہڑتال دی PTI دی طرف, کیونکہ رانا ثناء اللہ آکھیا ہا کہ جب تک PTI اپنی احتجاج دی تے 8 فروری دی ہڑتال دی کال واپس نہیں گندی اون ویلے تک جناب خان صاحب نال کہیں قسم دی کوئی ملاقات کہیں دی بھی ممکن کوئی نہیں. کیونکہ احتجاج واسطے تروڑ پھروڑ واسطے فساد واسطے کہیں کو اجازت نہیں دیتی بن سکتی کہ وہ کہیں قیدی نال بن کے کوئی منصوبہ بندی کرے, کوئی پلان بناوے. ان گالوں اج بھی کہیں دی ملاقات کا کوئی امکان کہہ نہیں. یہ جناب راجدھانی دی صورت حال. باقی حال ابیلا خیر خبراں راجدھانی دا تو لیندے رہے سو اجازت لے سو ویندے درخواست روز دی کار بلاگ پر شیئر کر چھوڑے. یوٹیوب تے دیکھو تو بھاویں فیس بک تے ٹک ٹاک تے دیکھو تو بھاویں ٹویٹر یعنی ایکس تے یوٹیوب پہ چینل بھی سبسکرائب کر چھوڑا ہے. رب سونے دے.